الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حينما سأل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ما الأضاحي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والتسليم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک بار درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا سندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم عزیز نوجوانوں رمضان المبارک کے بعد حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں اور حج کے ہی ایام میں ذی الحجہ یعنی قربانی کے دن آتے ہیں قربانی میں بھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے جو چیز مانگی ہے وہ اخلاص مانگا ہے اخلاص نماز پڑھیں تو اخلاص روزہ رکھیں تو اخلاص زکوٰۃ دیں تو اخلاص کا حکم حج کریں تو اخلاص کا حکم تو قربانی کے معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ نے اخلاص کا حکم دیا ہے کہ خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہی قربانی کی جائے جگہ جگہ فرمایا اعمال تو ہو رہے ہیں مگر اعمال کے ساتھ اللہ نے ایک شرط لگائی ہے اخلاص زور سے بولو کس کی اخلاص اخلاص کہتے ہیں کوئی بھی عمل اللہ ہی کے لیے کیا جائے خود قرآن پاک میں جہاں قربانی کا ذکر آیا ہے وہاں اللہ تعالیٰ نے ایک مقام پر فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین اے نبی آپ کہہ دیجئے میری نماز میری قربانی میری زندگی اور میری موت للہ رب العالمین
उस रब्बुल आलमीन के लिए है जो सबका मालिक है, उस अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का पालनहार है। वहां भी फरमाया अल्लाह ही के लिए करना है नमाज, अल्लाह के लिए। हदीस में आता है कि इंसान नमाज पढ़े और दिल में ये ख्याल लाए कि मेरा दोस्त मेरी नमाज की तारीफ करे। अब सलाजम ने फरमाया शिर्क आ गया, वो नमाज सलाम फेरते ही मुंह पे मार दी जाती। रोजे का ताल्लुक खालिस अल्लाह को खबर है कौन रोजा रखता है कौन नहीं रखता है, लिहाजा उसमें भी इखलास का हुक्म कि लोगों में अपने चर्चा न करे कि मैं रोजे रख रहा हूं। अब सलासम ने फरमाया कि फर्ज नमाजें उनके साथ भी इखलास का हुक्म है, मगर इखलास टूटने का भी खतरा है, इसलिए कि नमाजें हमें आप लोगों आपको देखते हैं नमाजों में, मगर कुछ रकातें ऐसी पढ़ो कि अल्लाह और तुम्हारे सिवा तीसरा कोई न जाने, उसको तहज्जुद की नमाज फरमाए। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। वो इखलास वाली जगह है कि बंदा और अल्लाह के सिवा तीसरा कोई ना जाने। ज़कात इस तरह दी जाए कि दाएं हाथ से दो, हदीस में फरमाया कि बाएं हाथ को पता न चले, इखलास। हज में भी इखलास का जिक्र, आजकल ये इखलास बहुत टूट रहा है, अब तो कोरोना की वजह से हज बहुत मुख्तसर सा हो गया है, चंद आदमी के सिवा कोई नहीं होता, मुश्किल से 100 आदमी। परसों हरम शरीफ का फोटो आया था, 2-3 आदमी के सिवा कोई नहीं था। अल्लाह इस उम्मत पर रहम फरमा दे, और अल्लाह हज बैतुल्ला और मदीने पाक की हाजिरी दोबारा अल्लाह ताला पूरी ताकत के साथ और रौनक के साथ, जोर से आमीन को अल्लाह शुरू फरमा दे। तो हज के मामले में भी फरमा इखलास। आजकल का फैशन का जमाना है, दिखलावे का जमाना है, लोग अखबारों में देते हैं कि फलां हाजी साहब फलां ट्रेन में फलां अहमदाबाद से निकलेंगे, मिलने वालों को या मुरीदीन को पता रहे कि फलां फलां जगह गाड़ी रुकने वाली है। ये इखलास को तोड़ने वाली चीज़। अब अखबारों में दे रहे हैं कि हज करने जा रहे हैं लोग। कुर्बानी के मामले में भी यही हुक्म है, कोई 1 करोड़ का बकरा खरीदता है, कोई 25 लाख का खरीदता है, तो उसको अखबारों में देते हैं। अखबारों में मैंने खुद ने देखा है, किसी से सुनी हुई बात नहीं कह रहा हूं, कि हमने इतने ये हमने फुला जगह से बकरा खरीदा जिसमें अल्लाह मोहम्मद लिखा हुआ है। बाकायदा लोग लिखते हैं अल्लाह मोहम्मद, उस पर लिखा हुआ मिले तो उससे क्या फर्क पड़ जाता है, उससे तो वो गंदगी में बैठता है, पेशाब करता है, वहां भी लगता होगा। अभी जो ये कहा जाए कि वो बकरे का वजन कितना है, अगर 400 रुपए किलो के हिसाब से अगर उसका 100 किलो भी वजन है, 100 किलो तो आप उस हिसाब से लगा लो 40,000 का हुआ, वो 40,000 के बकरे के लिए 4 लाख रुपए दे देंगे अगर वो 4 लाख मांगेगा तो, 1 लाख मांगेगा तो 1 लाख दे देंगे। मगर वही मुसलमानों को ये कहो कि बहुत नेक रास्ते हैं, ये जो 4 लाख रुपये में आप बकरा ले रहे हैं उसको आप दूसरी जगह खर्च करो, बहुत बड़े बड़े नेक काम है, तो नहीं लेंगे। भाई जोर से बोलो ना, बात समझ में आ रही है? नहीं करेंगे, उनके नाम करना है। इखलास टूट रहा है इस मामले, लोग मोटे चौड़े बकरे ले आते हैं, देखने में तो बहुत, उसमें ज्यादातर चर्बी होती है। लोग खुद कहते हैं कि मौलाना किसी को गोश्त देने में भी शर्म आती है, वो कुछ चर्बी का पैसा देते हैं लोग। इससे तो वो बकरे खरीदो जो तंदुरुस्त हो, चर्बी के बगैर हो, जैसे देसी बकरे, मगर उसमें दिखलावा नहीं है, उसकी जगह 4 बकरे खरीद सकोगे, गोश्त भी ज्यादा मिलेगा। मगर लोगों को इखलास से कोई मतलब नहीं, और अल्लाह ताला को चीज पसंद है, जोर से बोलो भाई क्या पसंद है? इखलास, खालिस अल्लाह के लिए कोई भी नेक काम करना, खालिस अल्लाह के। इसलिए कुरान पाक में फरमाया कुल इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नमाज हो, कुर्बानी हो, जिंदगी मौत सब अल्लाह के लिए कुर्बान।
دوسرے مقام پر فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. اللہ کو ہرگز ہرگز تمہارے جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا. اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں. گوشت تو غریبوں کو ضرورت ہے. وَلَا دِمَاؤُهَا. دیکھو ہماری دکھتی رگ پر قرآن ہاتھ رکھتا ہے. انسانوں کا ذہن کیا ہے؟ لوگوں کو دکھلانا. لوگ کہتے ہیں نا کہ بکرے میں سے اتنا خون نکلا، جانور میں سے اتنا خون نکلا، بہت خون کا بھرا ہوا تھا، بہت چربی کا گوشت کا بھرا ہوا تھا. واٹس ایپ پر لوگ کرتے ہیں کہ فلاں صاحب کے یہاں بکرا آیا ہے، فلاں صاحب کے یہاں یہ جانور آیا ہے. یہ سب اخلاص کے خلاف ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ چیز بالکل پسند نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں کھڑے کھڑے آپ نے 64 اونٹ کھڑے کھڑے ذبح فرمائے تھے، مگر لوگوں کو دکھلاوا نہیں کیا تھا. اس کو بیان کر رہے ہیں تو صحابہ بیان کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی زبان سے نہیں فرمایا کہ میں نے 64 اونٹ ذبح کیے. کہنے کا منشا یہ ہے کہ اخلاص ٹوٹنا نہیں چاہیے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ خون بھی نہیں پہنچتا، گوشت بھی نہیں پہنچتا. اللہ تعالیٰ تمہارے دل کی حالت کو دیکھنا چاہتا ہے کہ جانور خریدا کس نیت سے اور ذبح کس نیت سے کر رہا ہے، اور شریعت کے مطابق تو تقسیم کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے. شریعت کے مطابق تقسیم کرنے کا حصہ فرمایا 3 حصے کرو. ایک حصے میں خود بھی کھاؤ، ایک حصہ اپنے لیے رکھو، دوسرا حصہ قریبی اور دور کے رشتہ دار، اور اس میں آپ کے دوست احباب بھی آ گئے، سسرالی رشتہ دار بھی آ گئے دوسرے حصے میں، اور تیسرے حصے کے بارے میں فرمایا اسپیشل غریبوں کے لیے رکھا ہے. اگر آپ نے نیت بھی صحیح کی، سب کچھ کیا، مگر غریبوں کا خیال نہیں رکھا، اخلاص کے خلاف. آپ لوگوں کو دکھلانا چاہتے ہیں کہ وہ مالدار لوگوں کے یہاں فلاں حاجی صاحب کے یہاں پہنچا، فلاں صاحب کے یہاں پہنچا، ان کے یہاں سے آنا آیا ہے، اس لیے اپنے ان کو دینا پڑے گا، نہیں تو نہیں. معلوم ہوا اخلاص نہیں. دوسرے حصے میں رشتہ دار ہے، سسرالی رشتہ دار ہے، دوست احباب ہے، دے سکتے. کوئی غیر مسلم کو بھی آپ کو لگے کہ بھائی مانگنے آیا ہے تو آپ ان کو دے سکتے. تیسرا حصہ، سب کچھ کیا آپ نے مگر غریبوں کا نہیں رکھا. اللہ نے آسمانوں سے حکم اتارے، کیونکہ سال بھر ہم تو کھاتے رہتے ہیں، ان کا اسپیشل، بڑے جانور ہو کہ چھوٹے جانور ہو، ان کا حصہ اتارے. تو فرمایا کہ اگر سب کچھ صحیح کیا مگر یہ نہیں کیا، اس لیے فرمایا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. دکھلاوے کے لیے کر رہے ہو، اللہ کو جو پہنچتا ہے وہ تقویٰ پہنچتا ہے، تمہارے دل کی نیت پہنچتی ہے کہ نیت صاف ہے کہ نہیں. اللہ کے لیے کر رہے ہو یا لوگوں کو دکھلانے کے لیے کر رہے ہو؟ لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا. گوشت بہت زیادہ نکلا ہو مگر اخلاص نہیں تھا، تقسیم بھی بہت کیا آپ نے مگر صحیح طریقے پر غریبوں کو نہیں پہنچا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ایسے گوشت کی مجھے کوئی ضرورت نہیں. وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. آگے فرمایا كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. جانور اتنا طاقتور ہم نے تمہارے قبضے میں دے دیا ہے. جانور فرما بردار ہو کر تم اشارہ کرو، تمہارے سامنے گر جاتا ہے. ایک ذرا سی طاقت لگاؤ وہ سو پڑتا ہے. فرمایا ورنہ جانور کے سامنے طاقت ہے، اتنا بھاری بھنکر جام کر تمہارے ہاتھ میں ہو. اللہ فرما رہے ہم نے اس کو مسخر کیا، تمہارے قبضے میں دے دیا تاکہ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو. اپنی بڑائی نہیں، زور سے بولو بھائی کس کی بڑائی؟ اللہ کی. وہاں بھی یہی کہا اخلاص چھوٹنے نہ پائے، وہ بھی اللہ نے جیسا بتایا ایسی بڑائی بیان کرو. اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ ہی سب سے بڑا ہر جگہ پر،
तमाम तारीफ अल्लाह के लिए, इंसानों के लिए नहीं, जानवरों की भी तारीफ नहीं और खुद की भी तारीफ नहीं। फरमा इखलास छूटने न पाए, हर जगह इखलास का हुक्म दिया, हर जगह कि आपके पास कयामत के दिन आमाल होंगे मगर लोगों के पास इखलास नहीं था तो आमाल बेकार कर दिए जाए। इसलिए हमें ज़रूरी है कि हम आने वाली कुर्बानी में इखलास पैदा करें। अभी आज दूसरा रोज़ा, अरे दूसरा चांद शुरू हो गया, इसमें रोज़े रखें आप, बहुत फजीलत आई। नवमी ज़िलहज्जा का रोज़ा, इसकी तो बहुत ज़्यादा फजीलत है, उसमें भी इखलास ये खालिस अल्लाह के लिए करें। अल्लाह ताला शान हो हम तमाम को हर अमल में, हर नेक अमल में ज़ोर से आमीन कहो इखलास और लिल्लाहियत नसीब फरमा। बस आज पहली मजलिस है, बरकत के तौर पर शुरू कर दी, आइंदा पीर को हम इंशाल्लाह ऐलान भी करेंगे पूरे शहर में और मुस्तकिल कुर्बानी पर एक बयान हो जाएगा। आप हजरात भी दूसरों में आप अपने अपने हिसाब से जो है दूसरों में ऐलान कर देंगे इंशाल्लाह, करेंगे ना भाई। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। मुख्तसर सी दुआ कर लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वलाक़िबतुल मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन वाली वसहाबिहि अजमईन। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आख़िरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। ए अल्लाह जितनी बात सुनी उस पर अमल की तौफीक अता फरमा, हम सब को पूरी उम्मत को इखलास और लिल्लाहियत नसीब फरमा। ए अल्लाह सुकून इत्मीनान के साथ पूरी दुनिया में कुर्बानी का ये नेक अमल पूरा हो जाए, हज का अमल नेक पूरा हो जाए सुकून के साथ। ए अल्लाह गैब से ऐसी मदद नाजिल फरमा। ए अल्लाह कुर्बानी के नाम पर लोग लड़ाइयाँ ढूंढ रहे, ए अल्लाह उम्मत में सुकून तुमानीनत राहत नसीब फरमा। लड़ाई झगड़ों से उम्मत की हिफाजत फरमा, जहाँ तक हो सके पूरी दुनिया में ये नेक त्यौहार, नेक अमल वाला त्यौहार शांति और सुकून के साथ पूरा हो जाए। अल्लाह गैब से ऐसी मदद नाजिल फरमा। मुसलमानों को भी पर्दे में करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह ये मुबारक दिनों में रोज़े रखने की तौफीक अता फरमा, हर जगह इखलास और इल्लाहियत की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमारी इस मुख्तसर छोटी सी मजलिस को अपनी मुबारक बारगाह में कबूल फरमा। अल्लाह ये उम्मत तक ये मैसेज पहुँच जाए, ए अल्लाह ऐसी तौफीक अता फरमा। ये दो नौजवान यूट्यूब पर रखने के लिए यहाँ आए हैं, ए अल्लाह इनकी इस मसाई जमीला और इनकी इस नेक तौफीक और मेहनत को कबूल फरमा और उम्मत सुने और उससे फ़ायदा उठाए। अल्लाह ऐसी तौफीक मरहमत फरमा, हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा। बिरहमतिक या अरहम।